अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस्तेकाम पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर राय उमर फारूक। नाजरीन, सियासी जोड़ तोड़ का अमल जारी और सारी है। इलेक्शन का जोरों शोर पर इस वक्त जो है सिलसिला जारी और सारी है। तमाम पार्टीज़ का मिलना मिलाना जोड़ तोड़ इत्तेहादी नए बनाए जा रहे हैं। नवाज शरीफ साहब इस वक्त बलूचिस्तान में मौजूद हैं। बाप पार्टी के साथ उनका इत्तेहाद एक्सपेक्टेड है। नवाज शरीफ के साथ साथ अगर हम बात करें बिलावल भुट्टो साहब की, तो केपी में पड़ाव उनका जो है करने का इरादा है। अब ये सारे क्या मामला चल रहे हैं कि पंजाब को छोड़ के नवाज शरीफ का लाहौर को शहर को छोड़ के दूसरे सूबों की तरफ रुख करना किसके ईमा पर है, क्या मामलात हैं बाप पार्टी का जिस तरीके से क़याम वजूद में आया, क्या ये वहीं से कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं या वहीं से कोई इत्तेहाद का सिलसिला जारी है। तमाम बातें करेंगे। आज हमारे साथ बहुत ही सीनियर सियासतदान मौजूद हैं, मलिक अनवर साहब। सर, वेलकम टू द शो। सर, ये बताइएगा कि सबसे पहले क्या मामला चल रहे हैं कि अगर हम स्टार्ट करें फ्रॉम द वेरी बिगनिंग इलेक्शन की से, तो क्या आपके इस वक्त तैयारियां हैं जल्द से जुलूस के, क्या मामला चल रहे हैं ये बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो शुक्रिया आपका कि आपने ये मौका किया वीनस के स्टेज पर। तो मैं जो आपने सवाल किए हैं और अपने इंट्रो में भी कहा है, सूरत हाल ये है कि इलेक्शन की तैयारियां अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। जैसे आपने देखा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान तशरीफ़ जब लाए हैं, हमारी इलेक्शन की जो मुहिम है वो उसी दिन से शुरू हो चुकी है। और आज अल्हम्दुलिल्लाह आप ये देख रहे हैं आपके इस वक्त नवाज शरीफ एक लाहौर या पंजाब का नहीं, वो पूरे पाकिस्तान का लीडर है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि वो वर्ल्ड में भी अगर क्या गया वो फेमस कोई है पाकिस्तान के हवाले से। वो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पाकिस्तान की सियासत को जिस नहज में पिछले कुछ 4 साल 5 साल में जो इस पाकिस्तान को पहुंचाया गया, उसको निकालने के लिए फिर ज़रूरत पड़ी थी नवाज शरीफ की। और आज अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ पाकिस्तान के अंदर वो माहौल पैदा करना चाहते हैं कि वो माहौल इस किस्म का हो कि जो इत्तेहाद यगानगत का हो और पाकिस्तान की बेहतरी का माहौल हो, और आने वाले इलेक्शन ऐसे इलेक्शन हो जिसमें सब मिलकर हिस्सा लें और ये पाकिस्तान जहां पर पहुंचा है उसको उस खाई से निकालकर इस पाकिस्तान को कायदे आज़म का पाकिस्तान बनाने की तरफ गामजन किया जा सके। आप कहना चाह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो आए हैं और इलेक्शन मुहिम उनके लिए शुरू की गई है, नंबर 1। नंबर 2, और वो ही हमें इस मामलात में से, इन मसाइल में से निकालेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। तो क्या इससे पहले जो 16 माह जो थे वो कौम के जाया हो गए सर, बड़ी माजरत के साथ, जबकि PMLN की हुकूमत थी, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब थे और सारी काबीना उनकी थी। तो क्या कहेंगे कि आप लोगों को उनसे कोई उम्मीदें वाबस्ता नहीं थी, या वो उम्मीदों पे वाबस्ता आपके पूरे नहीं उतरे? मैं कहूँगा कि जो पिछले 15-16 माह गुजरे हैं उसमें मैं सलाम करूंगा शहबाज शरीफ साहब को और उसकी टीम को खास तौर पर, क्योंकि जब आपने देखा कि वो जब हुकूमत दी गई है उस वक्त पाकिस्तान किस सतह पर खड़ा हुआ था। उस वक्त पाकिस्तान के हर तरफ से आवाज़ें आ रही थी कि ये आज शायद श्रीलंका बनने जा रहा है, या ये सुबह डिफ़ॉल्ट करेगा, ये शाम को डिफ़ॉल्ट करेगा, और पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के दहाने पर खड़ा हुआ था। लेकिन आपका इकोनॉमिक सर्वे मिफ्ता इस्माइल के बकौल जो फिगर्स हैं वो डिफरेंट हैं सर। आपके मिफ्ता इस्माइल साहब ने अपने एक प्रोग्राम के अंदर जब इन्होंने इकोनॉमिक सर्वे दिया, उसके अंदर क्लियरली उन्होंने स्टेट किया कि हमारी GDP 5.97 है, अगेंस्ट 4 की हमने एवरेज सोची। हमारा एग्रीकल्चर 4.4 पे चला गया ग्रोथ उसकी, हालांकि उसकी हमारा टारगेट 3.5 था। इंडस्ट्री जो थी 6.19 थी, जबकि टारगेट 4.7 का था। इसी तरीके से सर्विस सेक्टर की अगर बात करें तो लार्जेस्ट उनकी जो शेयरिंग थी 58% ऑफ द GDP। नेक्स्ट अगर बात करें टैक्स कलेक्शन 59 बिलियन, जबकि टारगेट इनका 38 बिलियन का था। ये तमाम फिगर्स होने के बावजूद जो कि आपके मिफ्ता इस्माइल ने बताई सर हमें, उसके बावजूद हुकूमत तब्दील करना बनता था। जी, आपके सामने है कि आप देखेंगे कि जब 2017 में नवाज शरीफ को निकाला गया था सर, उस वक्त मैं अभी लेके मैं इसी तरफ लेके आ रहा हूँ ना आपको, आप वहीं पे खड़े ना हो जाए कि जब 2017 में पाकिस्तान को छोड़ा गया था, पाकिस्तान से हुकूमत से निकाला गया था, उस वक्त के हालात को आप मद्देनजर रखें कि उस वक्त पाकिस्तान की GDP रेट क्या था, उस इन्फ्लेशन का रेट क्या था, और अगर उसको तो आप पीपल्स पार्टी का कर ले। जी आप पिछले 4 साल सर, हजूरे वाला पिछले 4 साल को 4 सालों से सर मेरी एक छोटी सी दरख्वास्त है,
ملک صاحب دیکھیں بات سنیں حضور، آپ جو ہیں بڑے سینئر سیاستدان ہیں، مجھے صرف اتنا بتائیں کہ آپ کے مفتاح اسماعیل صاحب آپ کہتے ہیں غلط بیانی کر رہے ہیں، انہوں نے اکنامک سروے جھوٹ بولا، انہوں نے جو فگرز دی ٹارگٹ سے ابو اٹین کیا عمران خان حکومت نے. میرا صرف بڑا سمپل سا سوال ہے، کیا ایسے موقع پر جب پاکستان کا ٹارگٹ 4 پوائنٹ سمتنگ تھا اچیو 6 کیا 5.97، جب ٹارگٹ 3.5 تھا اٹین 4.4 کیا گیا، جب ٹارگٹ 4.7 تھا اٹین 6.19 کیا گیا، ایسے موقع پر حکومت تبدیل کرنا بنتا تھا؟ آپ دیکھ رہے تھے آوازیں کیا آ رہی تھی ایسے آوازیں واقعی آپ نے بالکل صحیح کہا، حامد میر صاحب کے ایک پروگرام پاکستان میں کہاں پہنچنے جا رہا تھا اور آپ کے سامنے تھی ساری آپ کے سامنے ساری فگرز ہیں. پاکستان کی چلیں عوام ساری جانتی ہے چلیں اور اکنامک سروے بھی سارے جانتے ہیں کہ کہاں پر سر مہنگائی آپ کے سامنے تھی نا کہ کیا حالات پیٹرول کے، کیا حالات پیٹرول. بہرحال یہ میں وہ باتیں چونکہ آپ نے شروع کر دی، میرا آج کا یہ ٹاپک نہیں تھا، لیکن چلیں آپ نے شروع کی تو اب ہم تھوڑا سا اس کو لے کے چلیں گے. مجھے یہ بتائیے گا کیا ان فگرز کے ساتھ آپ جائیں گے عام عوام کے سامنے ووٹ لینے کے لیے؟ سر بالکل، چلیں ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں نا کہ جی انہوں نے جو ٹارگٹ لیے وہ اٹین کر لیے مفتاح اسماعیل کے. بالکل آپ کیا کریں گے؟ پیٹرول کا یہ ریٹ لے کے جائیں گے، آٹا گھی ٹماٹر کے یہ ریٹس لے کے جائیں گے؟ ظاہر ہے کہ یہ جب آپ ہماری بات نہ کریں کہ وہ جو اس وقت وزیر اعظم تھے نا، انہی کی زبانی آپ انہی کی تقاریر اور انہی کے اسمبلی کے اندر جو بیانات ہیں نا انہی کو اپنے صرف رکھ لیں، ہمیں اس کی ضرورت نہیں پڑے گی ہمیں کچھ کہنے کی کہ بھی پاکستان کو کس جگہ پر وہ پہنچا رہے تھے، کس جگہ پر پہنچایا تھا، اس کو نکالنے کے کیا طریقے تھے، اس کو نکالنے کے لیے جو اقدامات لینے تھے. آپ دیکھیں گے کہ اس وقت تمام جماعتوں نے مل کر یہ فیصلے کیا اور انہی فیصلوں کے مطابق آج پاکستان سٹینڈ کر رہا ہے. آج آپ کی جو اس وقت سٹاک ایکسچینج ہے وہ آپ دیکھیں کہاں پہنچ رہی ہے. آپ کا ڈالر بھی نیچے آیا تھا اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ اب دوبارہ جو اس کو بوسٹ دیا جا رہا ہے یہ بھی نیچے آئے گا جس دن یہ ایک مضبوط حکومت ہوگی اور نواز شریف کے پاس وہ ٹیم موجود ہے کہ وہ ان ساری چیزوں سے ایک بار نہیں اور بار بار نبر آزما ہوئے ہیں اور وہ انشاءاللہ سرخرو نکلے ہیں. اور اب بھی مفتاح اسماعیل صاحب ہوں یا اسحاق ڈار صاحب ہوں، جتنی بھی ہماری ٹیم ہوگی انشاءاللہ وہ مل کر اور پھر باقی ساتھی پارٹیوں کو ملا کر آپ کو کنکلوڈ کر لیتے ہیں یہ مانتے ہوئے کہ مفتاح اسماعیل صاحب نے آپ کی حکومت میں رہتے ہوئے غلط بیانی کی، قوم سے جھوٹ بولا. نہیں میں نے یہ لفظ نہیں کیا سر، آپ کی بات سر آنکھوں پر. اچھا یہیں سے ایک بات آپ کو ایک پوائنٹ آؤٹ کر دوں، زرداری صاحب نے حامد میر صاحب کے ایک پروگرام میں غالباً مئی یا جون کے اندر انہوں نے ایک پروگرام کیا تھا حامد میر صاحب کے ساتھ، جس کے اندر انہوں نے مانا تھا، نالائکی کا اعتراف کیا تھا while they were in the PDM گورنمنٹ، پی ڈی ایم کی حکومت رکھتے ہوئے انہوں نے اعتراف کیا تھا کہ ہم سے نالائکی ہوئی، ہم سے غلطی ہوئی. اور انہوں نے باجوہ صاحب کے بارے میں تک یہ بات کی کہ ہم سے انہوں نے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ لوگ الیکشن جلد کروائیں تو ہم عمران خان سے استعفیٰ لے سکتے ہیں. یہ کون سی بات کر رہے ہیں آپ؟ اس میں کوئی نئی بات تو کوئی نہیں ہے کہ جس میں سوال یہ لگا کہ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ صورتحال ایسی نہیں لائی جاتی. آپ پاکستان کو اس وقت ضرورت تھی کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں ایک جگہ اکٹھی ہوں، پھر انہوں نے رابطے کیا. اور آپ کو بھی یہ بھی یاد ہوگا کہ نواز شریف حکومت لینے کے لیے یا حکومت کو تبدیل کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. یہ خبریں آپ کے پاس ہونی چاہیے اور تھیں پاکستان کے اندر کہ انہوں نے بار بار لیکن ریفیوز اس لیے کیا گیا کہ ہمیں پاکستان بچانا تھا، ہمیں پاکستان کے لیے یہ ساری چیزیں جو ہے نا پاکستان بچانا تھا اور پاکستان کو بچایا ہے. بچانے تھے حضور والا، آپ نے کیسز بچائے ہیں، عوام غریب تو آٹے کے ٹرک تلے مرے. تو آپ کو کیسز تو اپنے سارے ویو آف کروا لیا. یہ کیسز کون سے ویو آف ہوئے؟ آپ یہ دیکھیں گے سارے پروسیس کے ذریعے جا رہے ہیں اور تمام کے تمام آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ تمام وہ لوگ بولے ہیں جنہوں نے یہ فیصلے کروائے تھے. آج انہوں نے کہا کہ یہ جھوٹ تھے. آج جھوٹ آپ کا کہتے ہیں کہ ان جھوٹ کو بھی ختم نہیں ہونا چاہیے، غلط جو پرچے ہوئے ہیں ان کو ختم نہیں ہونا چاہیے. میری مطلب یہ ہے کہ آپ یہ کیوں کرنا چاہتے ہیں کہ ایک بندے کو غلط سزا دی گئی ہے وہ واپس نہیں ہونی چاہیے. پاکستان کو اس کو سزا نہیں ہوئی ہے بلکہ پاکستان کو سزا ملی ہے، اور پاکستان کو سزا نہیں ملی بلکہ پاکستان کی عوام کو بھی سزا ملی ہے اس کی کہ وہ جو انہوں نے غلط کام کیے تھے، جو وہ پالیسیز بنائی تھی، جو وہ پروجیکٹ لائے تھے عمران خان کی صورت میں، وہ تمام کے تمام جو ہے نا وہ پروجیکٹ آپ کے آج کھل کر سامنے آ رہے ہیں کہ آج وہ پاکستان کے ساتھ کیا کرنا چاہ رہے
रहे थे, पाकिस्तान को कहाँ लेके जाना चाहते थे और पाकिस्तान का क्या हाल होना था, लेकिन उसी को मद्देनजर रखते हुए तमाम पार्टियों ने, नवाज शरीफ शहबाज शरीफ नहीं है, तमाम पार्टियों ने मिलकर मैं कहूँगा कि ये बेड़ा उठाया और इस पाकिस्तान को उस दलदल से निकाला। ये मेरा लास्ट क्वेश्चन है बिफोर द ब्रेक, और सर को पानी भी पिलाएं, लेकिन लास्ट क्वेश्चन मेरा ये है सर कि आपने कहा जी प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च किया गया और वो जो है उनके गले पड़ गया, और क्या आप कहेंगे सेम यही प्रोजेक्ट? कहूँगा कि गले पड़ गया। मैं आई एम टॉकिंग अबाउट इमरान गले खान वो पड़ता होता है कि आई एम जो आप टॉकिंग अबाउट सर इमरान खान, ठीक है ना, खुल के मैं बात कर रहा हूँ कि जिस प्रोजेक्ट को आप कह रहे हैं कि लाया गया वो मुल्क के लिए बदनामी का बायस बन गया अकॉर्डिंग टू यू, क्या वो प्रोजेक्ट आज फिर बलूचिस्तान विजिट कर रहा है सर? नहीं, वो प्रोजेक्ट बलूचिस्तान विजिट कैसे कर रहा है? पाकिस्तान के साथ मिलने गए हुए ना? नहीं, बाप पार्टी बाप पार्टी किसका प्रोजेक्ट है सर? बड़ी माजरत के साथ बाप पार्टी का मिलने का मकसद ये तो नहीं है कि आप पर उस प्रोजेक्ट को लॉन्च कर रहे हैं। सर दिस इज माय क्वेश्चन, आप क्वेश्चन deny कर आपका सकते हैं? वो बात नहीं है। ये पाकिस्तान को आगे ले जाने का प्रोजेक्ट है इस वक्त, पाकिस्तान को उस दलदल से निकालने का प्रोजेक्ट है इस वक्त। पाकिस्तान की तमाम अवाम को जिसको मुंतशिर कर दिया गया, इस पाकिस्तान के अंदर डिवाइड कर दिया गया, उस पाकिस्तानी अवाम को इकट्ठा करने की कोशिश बड़ी है। माजरत के साथ ये डिवीजन तो देखे ना, बिलावल भुट्टो कभी जरदारी साहब कहा करते थे मैं पेट फाड़ दूंगा, वो कहते थे मैं लटका दूंगा, वो कहते थे ये ऐसे हैं, वो कहते थे वैसे हैं, ये कैंसर है, ये नासूर है, ये सियासी नारे थे। आज कौम डिवाइड किया गया, आज कौम को डिवाइड किया गया। अगर आप लोग करें तो सियासी नारे, अगर वो करें तो ये कौम की डिवीजन। अच्छा मुझे ये बता दें, पिछले 4 साल में आप बता दें कि जो पिछली हुकूमत थी पीटीआई की, उसमें कौन से ऐसे प्रोजेक्ट थे जिसमें पाकिस्तान को तरक्की की हो? कौन सी ऐसी चीज थी? हम डाइवर्ट हो रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट, इसलिए मैं यही कह रहा हूं इलेक्शन में हम जाने, हैं, हम इलेक्शन में जा रहे हैं, अवाम हमारी कारकर्दगी जानती है। नाज़रीन तमाम पार्टीज जिस वक्त इलेक्शन की तैयारियां कर रही हैं, जलसा जुलूस जारी और सारी हैं, इत्तेहादी बनाए जा रहे हैं, सिवाय एक पार्टी की जिनको हाथ बांधकर कहा जा रहा है कि लड़के दिखाओ। हम इस पे मजीद डिस्कस करेंगे आफ्टर अ वेरी शॉर्ट ब्रेक। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज, क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं? तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमत फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमत के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हो और मुनाफा कमाना शुरू करें। वेलकम बैक नाजरीन ब्रेक से पहले हम मलिक साहब से बड़ी गर्मा गर्मी हो रही थी और बात हो रही थी रिगार्डिंग द इलेक्शंस, रिगार्डिंग द बल्कि करप्शन के हवाले से बात चल रही थी। मलिक साहब मैं एक छोटी सी बात ऐड करता चलूँ यहाँ पे। हमारा पॉलिटिकल पार्टीज़ का जो एक मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ का इशू है वो ये है कि हमें वो लोग सूट करते हैं जो हमारे साथ चलेंगे, बाकी लोग करप्ट हैं, ठीक है। हम उन लोगों को, जैसे हम लोगों ने अगर इत्तेहाद कर लिया, अगर हमारे ज़ाती मुफादात हैं तो हम लोग ठीक है, अदरवाइज बाकी सारे करप्ट हैं। जैसा कि आज बाप पार्टी के साथ पहले बुरा कहा जाता रहा, आज बाप पार्टी को अच्छा समझा जा रहा है। बिलावल भुट्टो ने आज एक स्टेप फॉरवर्ड हुए और उन्होंने ये कहा कि बाप पार्टी कल तक बुरी थी, आज अच्छी कैसे हो गई। बिलावल साहब को क्या जवाब देंगे इस बारे में आप? हमने अभी तक किसी को चोर नहीं कहा, हमने अभी तक किसी पर इल्ज़ामात नहीं लगाए, हमने नवाज शरीफ या मुस्लिम लीग नून ने किसी को चोर नहीं कहा जब तक कि कोई साबित ना हो जाए। बाकी रहे इल्ज़ामात, जो चीज़ें सामने आती रही हैं उस पर गुफ्तगू होती रही है।
کبھی یہ نہیں ہوا کہ ہم اس حد کو کراس کر جائیں اور نہ ہی کراس کیا جائے گا. بلاول بھٹو صاحب بھی اگر آج جو فرما رہے ہیں ہم اس کو کنٹراڈکٹ نہیں کرتے, وہ جو کہتے رہے کرتے رہیں, وہ ان کو کیونکہ وہ کچھ عرصہ ہمارے ساتھ رہے ہیں. ہم اخلاقیات کی حدیں جو ہے نا وہ کبھی کسی کو بھی صورت میں کراس نہیں کریں گے. ہم صرف اس پاکستان کا سوچیں گے, اس پاکستان کے لیے آگے بڑھیں گے. ہمیں وہ آدمی جو آج بھی اپنی کی ہوئی غلطیوں کا ازالہ کرنا چاہے اور وہ عوام سے اور قوم سے معافی مانگیں گے, تو ہم ہر اس شخص کو ساتھ لے کے چلنے کے لیے تیار ہیں جو اس پاکستان کے لیے وہ آگے بڑھنا چاہتا ہے اور اس پاکستان کی عوام کے لیے جو سہولیات پیدا کرنا چاہتا ہے. سر آنکھوں میں, لیکن ہماری شارٹ ٹرم میموری جو ہے نا اس کا مسئلہ سے بڑی معذرت کے ساتھ, لیکن دور بڑا جدید ہو چکا ہے اور ہم سب کو معلوم ہے کہ ہمارے جو بیانات ہم مخالفین کے بارے میں دیتے رہے ہیں, ان کی خواتین کے بارے میں خاص طور پہ, وہ بہت ہی شرمندہ کر دینے والے ہیں. نیشنل ٹی وی کے اوپر ہم وہ بیانات ڈسکس بھی نہیں کر سکتے اور ان میں سے میجورٹی جو ہے بلکہ 99% شاید نون لیگ کی طرف سے دیے گئے ہوں گے, چاہے وہ بے نظیر کی تصویریں گرا کر, آپ کو یاد ہوگا تصویریں گرا کے ان کے بارے میں غلط باتیں کر کے. پھر اگر ہم بات کریں ریحام خان سے پہلے, ریحام خان جمائمہ ریحام خان, دین موجودہ ان کی جو مسز ہیں ان کے بارے میں, تو سر یہ ہمارا بڑا انفارچونیٹلی ایک المیہ رہا ہے اور بڑی ہی بیڈ پریکٹس, مال پریکٹس رہی ہے. میرا خیال ہے کہ اگر 1990 کے بعد کی اگر آپ دیکھیں گے, جب سے میاں محمد نواز شریف صاحب آئے ہیں, ہماری کوئی پریکٹس ایسی نہیں رہی ہے. آپ اب بے شک نکال لیں گے ویورز میں, تو ویورز آج کوئی چیز چھپی بھی نہیں ہے. آڈیوز ہمیشہ نون لیگ کی طرف سے جاری ہوئی, ہمیں بہرحال آڈیو ہمارا اختلاف ہے کسی کی ہوگا, لیکن ہم پیپلز پارٹی کو کریڈٹ ضرور دیں گے کہ وہ اس طرح کے کام نہیں کرتے. کسی کے خلاف کسی کی نازیبہ آڈیو ہم شائع نہیں کرتے, نہ کی ہیں اور نہ ہی کریں گے. مریم نواز صاحبہ نے ہمارے سر بات سنیے گا, مریم نواز نے پریس کانفرنس میں کئی دفعہ یہ بات کی ہے کہ میرے پاس آڈیوز ہیں, میرے پاس ویڈیوز ہیں, لیکن ان کو شائع نہیں کیا گیا. صرف وہ ویڈیو شائع کی گئی ہیں جو ویڈیوز ہمارے خلاف استعمال کی گئی تھی, جو ہماری شہادتوں کے لیے ضرورت تھی. ان ویڈیوز کو انہوں نے منظریاں پر رائے ہیں اور وہ ڈنکے کی چوٹ پر رائے ہیں. چلیں سر, اب ہم بات تھوڑا سا حالات حاضرہ, اب ہم لیٹ the people of Pakistan decide this sir, leave it. ہم آگے move on, let's move on. مجھے یہ بتائیے سر, 16 ماہ میں آخر ایسا کیا ہو گیا کہ راہیں جدا کرنی پڑ گئیں اور نئے اتحادی ڈھونڈنے پڑ گئے؟ یہ الیکشن ہے, نہ وہ ہمارا انتخابی اتحاد تھا, نہ اب انتخابی اتحاد وہ اگر وہ ہوتا تو پھر انشاءاللہ تعالی وہ انتخابات کی طرف چلتے. اور پھر آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں رہی تھی. پی ڈی ایم سے وہ باہر آ گئے تھے, وہ حکومت میں اتحادی تھے اور بلکہ سٹیپ بھی انہی کا تھا جس کو ہمیں سنبھالنا پڑا. یہ کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم سے باہر آ گئے تھے, ایم رائٹ؟ تو دیٹس مین کہ تمام تر اکنامک حالات کے ذمہ دار آپ لوگ ہیں. پی ڈی ایم, میں بات پی ڈی ایم کی کر رہے ہیں, حکومت کی بات لیڈ کر رہے تھے شہباز شریف صاحب. حکومت کی بات نہیں کر رہے ہیں آپ یہ ذرا اس کو سیدھا رکھیں, لائن و لینتھ کو سیدھا رکھیں کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ پی ڈی ایم کا حصہ ہے. پی ڈی ایم تو سر پی ڈی ایم کو لیڈ کون کر رہا تھا؟ ہمارے جناب شہباز شریف لینے کے بعد صاحب. وہ انتخابی اتحاد کا حصہ نہیں تھی. بات انتخابی اتحاد کا حصہ کی بات ہو رہی ہے. اور جب حکومت کی گئی تھی تو وہ حکومت کے مین شیئر ہولڈر تھے اور مین کام کرنے والے تھے. کوئی ایسی جو پالیسی ہے وہ بغیر بلاول بھٹو, بغیر آصف زرداری صاحب کے, کوئی اور باقی پارٹیوں کے سربراہان سے کیے بغیر کوئی پالیسی ایسی جو ہے اناؤنس نہیں کی جاتی تھی, نہ اس پہ عمل درآمد ہوتا تھا جس میں ان کی رضا شامل نہ ہو تمام پارٹیز کی. اوکے, آج بلاول صاحب نے کچھ بیانات دیے, ان کے حوالے سے ڈسکس کریں گے. سر وہ کہتے ہیں کہ جی نگران وزیر جو ہیں سندھ کے, اس وقت فیورٹزم چل رہی ہے, وہاں پہ تعیناتیاں جو کی جا رہی ہیں وہ من پسند بندوں کو لگایا جا رہا ہے اور ہمارا کچھ اس میں لینا دینا نہیں ہے. یہ بری الزمہ ہونے کا سلسلہ انفارچونیٹلی کیوں ہے؟ چاہے آپ کی وفاق کی حکومت ہو, چاہے صوبائی حکومت ہو, ہم بری الزمہ فوراً کیوں ہو جاتے ہیں؟ یہ ان کا سوال بنتا ہے, یہ انہی سے پوچھا سر. جاتا ہے. ایک جنرل سوال ہے, ایک جنرل سوال ہے. جیسے ابھی آپ پی ڈی ایم کے جیسے آپ پی ڈی ایم کی حکومت سے بری الزمہ ہو رہے ہیں, ویسے ہی ان کی بات ہے. میں ایک جنرل سوال کر رہا ہوں. آپ کو کس نے کہا کہ آپ نے بری الزمہ ہو رہے تو دیٹس مین آپ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کلیکٹیولی سارا کا سارا جو سلسلہ تھا وہ تمام کی تمام پارٹیز اس میں شامل تھیں. یہ کب کہا کہ یہ ہم شامل نہیں تھے؟
बड़ी जुम्मन तो जब हो ना, हम कहेंगे हम शामिल नहीं थे, और ये और उसमें किसी पार्टी ने, मैं नहीं कहूँगा कि उन्होंने गलत किया होगा, इस पाकिस्तान के लिए बेहतर फैसले किए और पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ ले जाने के लिए उसको दलदल से निकाला गया और उसी तरफ गए हैं दोबारा हम। और इंशाल्लाह ताला आप ये जो कह रहे हैं ना बिलावल भुट्टो साहब जो भी कहते रहे, बिलावल भुट्टो जाहिर है कि इंतखाबात आ रहे हैं तो उन्होंने अपने मैनिफेस्टो पे इलेक्शन लड़ना है, हमने अपने मैनिफेस्टो पे इलेक्शन लड़ना है, और हमने आवाम को जो कारकर्दगी अपनी बतानी है, उन्होंने अपनी बतानी है, किसी ने अपनी छुपानी है, हमने बतानी है। हमारे पास इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान के अंदर नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम यूनियन की कारकर्दगी बेहतर है और वो लोग जानते हैं, और इंशाल्लाह ताला वो उस कारकर्दगी की बिना पर पाकिस्तान के अंदर वो इंशाल्लाह ताला दोबारा हुकूमत भी बनाएंगे और पाकिस्तान को आगे भी लेके जाएंगे। बलूचिस्तान का दौरा, क्या उम्मीदें सर आपकी उससे वाबस्ता, बताइएगा। उम्मीदें हमारी अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से वाबस्ता है। बलूचिस्तान के अंदर जो सर महरूमियां पंजाब को पाई छोड़ जाती के हैं, जाना वहां पर कुछ समझ से बाला तरह, देखिए पंजाब में आपका बड़ा एक वो पाकिस्तान गढ़ से है बाहर है। आपका। नहीं सर सुनिएगा बात, तो पाकिस्तान पंजाब आपका गढ़ है, यहाँ पर आपके हालात इस वक्त बड़े कमजोर हैं, ये हर कोई जानता है। यहाँ को स्ट्रॉन्ग करने की बजाय आपको चाहिए था कि आप पहले यहाँ पे स्ट्रॉन्ग करते, देन आप बेशक बलूचिस्तान की तरफ मूव करते, लेकिन ऐसा क्या आपको अर्जेंसी थी कि आप मूव कर गए टुवर्ड्स बलूचिस्तान? और यही बात वैसे आज बाय द वे बिलावल साहब ने भी उठाई है। सर बिलावल साहब की बात उठाई भी क्या मतलब, हम उनकी सारी बातों का जवाब देना हमने तो नहीं सर मेरी बात बात आप हमने सवाल का जवाब पाकिस्तान, दे देना आपने सर। सवाल किया है, पाकिस्तान बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है नवाज शरीफ की क़यादत में पूरे पाकिस्तान की पार्टी है, और क्या हमें ये बैरियर लगा दिए गए हैं कि हम बलूचिस्तान नहीं जा सकते, क्या हम सिंध नहीं जा सकते, क्या हम KPK पे नहीं जा सकते? ये हमारा पाकिस्तान को, मैं फिर पहले भी मैंने कहा, अब दोबारा कह रहा हूं कि पाकिस्तान की आवाम को, पाकिस्तान की पार्टियों को हम इस सतह पे लाना चाहते हैं कि तमाम की तमाम जो कोई नेगेटिव सोच है उसको निकालते हुए पाकिस्तान की सोचें, और पाकिस्तान की सोच के साथ हमें कोई भी कुर्बानी फिर भी देनी पड़ी, हम कुर्बानी देने के लिए सर तैयार हैं। KPK जाने का इरादा रखते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, क्यों नहीं जाएंगे? KPK भी जाएंगे, और आप देखेंगे कराची भी जाएंगे, और सिंध में का भी दौरा हो गया, नवाज शरीफ के चारों सूबों में से है, और उम्मीद है कि हम सिंध से ही और दोबारा जब इंतखाबी सिलसिले शुरू होंगे तो वहीं से आगाज़ किया जाए, और इधर खैबर पख्तून तक हम ज़रूर निकलेंगे नवाज शरीफ, जैसा कि वो पहले भी जाते रहे हैं। क्या लगता है कि इलेक्शन में अगर आप सीटें जीतते हैं तो कितनी तिहाई, 2/3 सीटें कोई हासिल कर पाएंगे? ऐसा कुछ दूर दूर तक इम्कान है? लेकिन ये अवाम पर मुनहसर है, अवाम फैसला करेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन अवाम में आप क्या बयानियां लेकर जाएंगे? मतलब ये जैसे एक दूसरे से गले मिलके रोना धोना और सिंपैथी वोट का कुछ झलक आती रही है पिछले दिनों, तो लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही अवाम में क्या लेकर जाएंगे आप, क्या अपनी परफॉर्मेंस शो करेंगे और वोट कैसे लेंगे? आवाम को सब समझ है, और आवाम के पास हम अपनी आपका तमाम कारकर्दगी लेके जाएंगे। 3 मरतबा हुकूमतों में आए हैं, और तीनों मरतबा पाकिस्तान को जो है ना वो डूबा हुआ मिला है, और नवाज शरीफ ने वो कारकर्दगी दिखा के पाकिस्तान को फिर उसको साहिल पे लाए हैं, और इंशाअल्लाह ताला अब भी आवाम जानती है, आवाम के पास बयानिया हमारा कारकर्दगी बयानिया होगा हमारा। अच्छा बताइएगा कि PDM गवर्नमेंट के अंदर कुछ आप लोगों ने बजट वगैरह अनाउंस किए थे, और उसके हवाले से बड़ी चीज़ें सामने आती रहीं, लेकिन बात यह कि महंगाई जो थी वो जूं की त्यों रही। मुझे एक बात बताइए कि क्या हमने जो बजट एलोकेशन की, हम वो बजट एलोकेट करते हुए गरीब आवाम को मद्देनज़र क्यों नहीं रखा, जबकि हमने बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसके अंदर हमने बजट एलोकेट किया। मिसाल के तौर पे इंसानी हकूक़ डिवीज़न के लिए 8 अरब 22 करोड़ रुपए जो है 3 मुतालबात मंजूर किए गए, IT के लिए 20 अरब, उमूर कश्मीर के लिए 35 करोड़ रुपए से ज़ायद, बहरी उमूर के लिए 4 अरब, चले वो तो एक अलग बात है, कौमी असम्बली का 3 अरब, तहफ़्फ़ुज़ खुराक डिवीज़न के लिए 64 अरब रुपए। ये लिस्ट सर मेरे पास इतनी लंबी है कि मैं आपको अगर बताऊं तो मेरा शायद प्रोग्राम इसके अंदर ख़त्म हो जाए। 3 कागज़ हैं। हवाबाजी डिवीज़न के अंदर 21 अरब रुपए। सर ये अगर इतने अरब रुपए आप इन चीज़ों की बजाय मुझे इतना बताएं कि हमने क्या इसके अंदर हासिल किया, हवाबाजी में हमने क्या कारनामा सर अंजाम दिया, हमने खुराक की डिवीज़न में क्या कारनामा सर अंजाम दिया सर? और अगर इस पैसे को हम यूज़ कर लेते गरीब आवाम पे, उनके सब्सिडी दे देते, तो क्या हर्ज था? आपको ये इल्म होगा कि ये
नवाज शरीफ की हुकूमत ही है, शहबाज शरीफ की हुकूमत है, जिसमें सब्सिडीज़ दी जाती हैं, सब्सिडीज़ दी जाती हैं। आपको ये पता होगा कि पिछले दौर में आपके तमाम हॉस्पिटल से तमाम दवाइयों को जो फ्री मिला करती थी, ख़ास तौर पर कैंसर की भी और आपकी जो है ज़ियाबतीस की भी, लेकिन वो ख़त्म कर दी गई थी। आने के साथ शहबाज शरीफ ने दोबारा उनको शुरू किया गया, हॉस्पिटल में इम्प्लीमेंट हुआ है आज भी, आज भी, आज ये भी। देखिए एक मिनट, अब आप ये देखिए मजहबी उम्र का 1 अरब, सर हमने क्या तीर मारा मजहबी उम्र में? सर ये तो अब इस बजट अब इस बजट को ये तो केयर टेकर हुकूमत का काम कर रही है ना, केयर टेकर की बात कर रहे सर हैं ये ना। पीडीएम इसके की जवाब गवर्नमेंट हम की तो बात नहीं कर दे रहा रहे हूँ हैं। हुजूर वाला। मैं बता रहा हूँ कि उसमें केयर टेकर ये की बात आपके कर रहे हैं। 16 आप माह देखेंगे की इस मरतबा कारकर्दगी की बात करो अगर इस सर। मरतबा अगर हज हुआ है, जो हज हुआ है, अच्छा चलें, उसमें कोई शिकायत सर नहीं आई है। हज की बात आपकी करते हैं। कोई शिकायत नहीं आई है सर आपके आज पास। हम हज की बात करते हैं, आज की खबर है, आपने हज का नाम लिया, हज की बात करते हैं। सर कह रहे हैं कि नेक्स्ट ईयर 1 से 1.5 लाख रुपए जो है हज सस्ता होगा। मुझे ये बताइए मसनूई महंगाई हम क्यों करते हैं? डॉलर डे बाय डे इंक्रीज होगा, हमारे अखराजात बढ़ेंगे, और आप कहते हैं कि जी आपकी हुकूमत ने आज का ये बयान दिया कि जी 1 से 1.5 लाख रुपए जो है वो कम होगा। अभी हम डॉलर इंक्रीज हो रहा है, पेट्रोल के रेट्स कम हो रहे हैं। डॉलर का इंक्रीज तो जब हो रहा है, नीचे आया तो ऊपर जा रहा है दोबारा। डॉलर कहाँ पे पहुंचा सर हुआ था? आपकी बात बिल्कुल बजाय, 300 से अब लेकिन नेक्स्ट ईयर की बात जब हमारी हुकूमत होगी फिर इंशाल्लाह ताला आपको सर आज अनाउंस किया गया है। हाँ। आज अनाउंस किया गया कि नेक्स्ट ईयर, मेरा जो मकसद है वो ये नहीं है कि मतलब क्या रेट होगा क्या नहीं होगा। माय पॉइंट इज कि हम ये मसनूई बहरान खुद पैदा करते हैं, हम ये मसनूई महंगाई खुद करते हैं इलेक्शन के लिए, कि इलेक्शन जब करीब होता है, इलेक्शन आने वाले होते हैं, हम यकदम प्राइसेस डाउन करके हम वाह वाह बल्ले बल्ले हो जाती है हमारी। नहीं, अभी इलेक्शन हो रहा था कि जिसमें नवाज शरीफ ने आगे कुछ कर रही है। सर आपके सामने है, जैसे उनकी आमद का सिलसिला शुरू हुआ, खबरें शुरू हुई, रेट से तो पेट्रोल के नीचे आने लग गए। ये इसलिए आने, ये मसनूई बहरान हुआ ना सर। नहीं, ये मसनूई बहरान ना हुआ। ये इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के अंदर कारोबार करने वाले लोगों का एतमाद बहाल होता है। नवाज शरीफ की क़यादत में दुनिया का एतमाद बहाल होता है। नवाज शरीफ की आमद के सिलसिले में लोगों के एतमाद बहाल हुआ है, जिससे ये गया कंट्रोल करने वाले कुछ और थे। आपकी हुकूमत जो कर रही थी, कंट्रोल उन्होंने करना, केयर टेकर ने करना था, लेकिन उनकी आमद के सिलसिले में आप जब जहां कह रहे हैं तो उनका सिलसिला सिर्फ इसलिए कि वो पाकिस्तान के जो इस्तेकाम का जो सिलसिला है ना, वो बनता है कि नवाज शरीफ की क़यादत पर एतमाद किया जाता है, उसकी वजह से बिजनेस निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से क्या बात कर रहे हैं? मतलब यानी कि उनको जो केयर टेकर थे, उनको संभालने वाले जो थे, उनकी वजह से ये मामला खराब हुए। मेरा तो मतलब है ऐसे मैंने तो कोई बात नहीं किया सी। अच्छा, मामलात जो है उनके केयर टेकर इस वक्त जो बेहतर काम कर रही है वो भी उनके खाते का है, जो कोई बुरा अगर होगा तो वो भी उनके खाते का। लेकिन सर ये केयर टेकर गवर्नमेंट जो है, इन्होंने पॉलिसीज तो आप लोगों की जारी सारी रखी हुई है ना सर। ये आपको पता होगा कि फिर तो इसका मतलब हमारी पॉलिसियों को अगर उन्होंने जारी सारी रखा हुआ तो फिर बेहतरी की तरफ जा रहे हैं ना। फिर हमारी पॉलिसियां बेहतर थी और इंशाल्लाह आगे जाके और बेहतर होंगे। जब हम खुद होंगे तो बेहतरी की तरफ जाएंगी हमारी पॉलिसी। अच्छा सर एक बात, बिफोर द लास्ट क्वेश्चन वन आपसे एडअप करेंगे एक चीज, ये बताएं जो पॉलिसी मेकर्स हैं, आप बड़ा खुल के बात करते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ आपसे कि आप खुल के ही जवाब देंगे। पॉलिसी मेकर्स हर 1.5 से 2 साल बाद अपनी पॉलिसी से फेडअप क्यों हो जाते हैं सर? क्यों चेंज कर जाते हैं, पॉलिसीज ही तब्दील कर जाते हैं? ये आप भी जानते हैं और ये सब जानते हैं। और जहाँ से फिर ये पॉलिसीज तब्दील होती हैं तो 2-2 साल और 3-3 साल की हुकूमतें जब बनेंगी, नवाज शरीफ को मतलब तसलसल किसी हुकूमत का नहीं रहेगा, तो फिर वो जब दरमियान में पॉलिसी जाएंगी, वो दरमियान में पॉलिसी टूट जाएंगी, तो फिर नए सिरे से दोबारा काम शुरू जब करेंगे आप, तो जाहिर है कि वो जो कुछ हमने गवाया होगा, जो कुछ गवाया होगा उसको दोबारा उसको सेटल करके फिर पॉलिसीज को फिर हम इम्प्लीमेंट कर सकेंगे। सर मेरा तो सवाल ही यही है, अल्लाह करेगा इंशाल्लाह। 1.5 से 2 साल की इतनी कम जो है कंसिस्टेंसी क्यों है हमारी, इतना हमारा कम जो है बर्दाश्त कम क्यों है हमारी, कि हम 1.5 से 2 साल में फेडअप हो जाते हैं? और नहीं, फेडअप नहीं होते, फेडअप किया जाता है। और इंशाल्लाह अल्लाह ताला करेगा कि आज पाकिस्तान जो है कि तमाम लोग शायद इसको भांप चुके हैं और उसकी समझ आ गई और आने वाला दिनों में तो मिलकर पाकिस्तान को आगे बढ़ाएंगे। सर आपकी इस बात से कि ये जो पॉलिसी मेकर्स हैं, लेट्स से
پھر ہم یہ جب یہ چینج کرتے ہیں پالیسیز تو ہم اعتراض کیوں کرتے ہیں سیاستدانوں سے؟ جب پالیسی ان کی ہے سپوز کہ پالیسی میکرز کی کہ انہوں نے فیڈ اپ ہونا ہے، تو ہم سیاستدانوں سے اعتراض کیوں کرتے ہیں؟ پالیسی میکرز کا مطلب آپ نے معاشی پالیسی کی بات کی تھی، میں اس کی بات کر رہا تھا. وہ یہی وجہ ہے کہ وہ جو پالیسی میکر کی بات کر رہے ہیں آپ، وہ پالیسی میکر ہی تو بریک کرتی تھی نا سیاستدانوں کی پالیسیز کو. اگر وہ تسلسل رہے گا سیاستدانوں کا تو قصور نہ ہوا نا سر. میں کہتا ہوں کہ زیادہ تر سیاستدانوں کا قصور نہیں ہے. جب عوام کی طاقت سے ہم آئیں گے تو الحمدللہ پھر وہ تسلسل جو اگر باقی رہے گا تو پھر کوئی پاکستان کے لیکن اندر سر بریک نہیں کر سکتا. ایک بات اور کہ آپ نے کہا جی سیاستدانوں کا قصور اس طریقے سے نہیں ہے، لیکن اگر ہم دیکھیں تو سیاستدانوں کا قصور زیادہ اس لیے بنتا ہے کہ سر ہم لوگ جب بھی کوئی گورنمنٹ آتی ہے تو یہ لیگ پولنگ والا معاملہ تو ہم لوگ خود شروع کرتے ہیں نا، بعد میں ان کی جو ہے وہ اشیر باز اور ان کی جو ہے وہ سپورٹ ملتی ہے تو معاملات خراب ہوتے ہیں. ہم لوگ خود جو ہے وہ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے. ایسا بات کیا نہیں، کہیے گا؟ ایسی بات نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب اب 2008 کے بعد ایک تسلسل شروع ہوا تھا، دونوں حکومتوں نے 5 سال پورے کرنے کی کوشش کی تھی. آپ کے سامنے ہے کہ وہ یہ سیاستدانوں نے کچھ سمجھ بوجھ کا مظاہرہ کیا تھا تو آگے بڑھ رہے تھے، لیکن غیر سیاسی قوت پھر داخل کی گئی نہیں، جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں تھا، جس کا معیشت سے کوئی تعلق نہیں تھا. وہ اسی کا خمیازہ آج پاکستان کی عوام بھگت رہی ہے. سر غیر جمہوری قوتوں کا آپ نے نام لیا، کیا ان کا ملک میں آنا اور حکومت کرنا آپ سمجھتے ہیں صحیح ہے یا غلط؟ مجھے ذرا شارٹلی یس اور نو میں بتائیے گا. غلط. غلط ہے. ان کے جو کیسز ہوتے ہیں غیر آئینی قدم ہوا، یہ ظاہری سی بات ہے. سارے تمام کے تمام نہیں ہوتے. اچھا آپ یہ تمام کے سمجھتے ہیں تمام کہ گر غیر جاتے ہیں. جمہوری قوتوں کا پاور میں آنا غیر آئینی قدم نہیں ہے؟ قدم ہے، غیر آئینی قدم تو موجود ہے. وہ غیر آئینی ہے، غیر آئینی ہے. اور غیر آئینی کے حساب سے ان کے اوپر ظاہر سی بات ہے کیس بھی ہے، اور جو فوجی عدالتوں میں چلتے ہیں ٹرائلز ہوتے ہیں. سر لازمی بات ہے، وہ تو آپ کے سامنے ہے. سول عدالتوں میں کا کیس چلے ہیں، پرویز مشرف کے اوپر کیس چلے ہیں، تو کیا ہوا اس کا؟ پھر کسی کو سزا ہوئی؟ سزا ہوئی نہیں تھی. پرویز مشرف کو سزا ہوئی تھی جو کورٹ ہی ختم کر دی گئی تھی، جو کورٹ ہی ختم کر دی گئی تھی. جس کی اپیلیں اب لگ رہی ہیں، اللہ کرے گا اس کا بھی کوئی جو ہے نا سلسلہ کوئی بہتر بنے گا. اور آپ دیکھیں سر میرے بڑا ایک چھوٹا سا بڑا سمپل سا کوشچن ہے. میں اصل میں اس چیز کو زیادہ ڈریگ نہیں کرنا چاہ رہا کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے اہم سینسٹیو معاملہ ہے. سر مجھے صرف اتنا بتائیں کہ کیا کسی کو اگر غیر آئینی قدم ہے تو کیا سزا ان کو ملتی ہے یا نہیں ملتی؟ نمبر 1. نمبر 2، انہی کے کیسز جو ہیں آج کل فوجی ٹرائل کے عدالتوں میں چلانے کی باتیں ہو رہی ہیں. تو دیکھیں دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں. سیاسی پارٹی کا آپ کیس چلائیں گے، اسی عدالت میں ٹرائل کریں گے، اور غیر جمہوری قوتوں کا بھی کریں گے، لیکن ہم ان کو نہیں کرتے، ہم سویلینز کو کرتے ہیں. کیا کہیے گا؟ میں اس کا حامی ہوں کہ ہمیں جو ہے نا سیولین کورٹ میں ہونے چاہیے، لیکن جب آپ 9 مئی کے واقعات کریں گے تو پھر وہ سیاسی نہیں ہے. اگر وہ سیاسی ہیں تو پھر کسی صورت میں بھی کسی اور جگہ نہیں جانے چاہیے. جب وہ سیاسی نہیں ہیں تو پھر ان کو وہیں پہ جو ہونا چاہیے ٹرائل، جہاں کے وہ مقدمات بنتے ہیں. کیونکہ پاکستان کے اندر اگر آپ ہمیں سزائیں نہیں ملی، ہمیں حکومتوں سے باہر نہیں نکالا گیا، نواز شریف کو بار بار نکالا گیا. وہ انہوں نے ایک لائن لی ہے اور انہوں نے نام لیے ہیں، انہوں نے کہا کہ انہوں نے غلط کیا ہے، لیکن ایسا پاکستان کے اوپر حملہ کبھی نہیں کیا، پاکستان کی دفاعی اداروں پہ کبھی حملہ نہیں کیا، اور نہ ہی کریں گے، کیونکہ وہ ہمارے نوجوان ہیں، ہمارے جوان ہیں، شہید ہیں، وہ شہادت کرتے ہیں. معذرت کے ساتھ ہماری یہ جو ہے نا جو یہ صدی ہے نا ہماری، یہ بڑی فاسٹ ہے. ہمارے پاس سارے ایویڈنسز، سارے چیزیں ہوتی ہیں، ویڈیوز وغیرہ ہوتی ہیں. کون انڈیا جا کر بیانات دیتا رہا؟ چھوڑیں ان باتوں کا، یہ بڑی لمبی کہانی ہے. سر ہم اینڈنگ کی طرف جائیں گے. مجھے صرف اتنا بتائیے فردر آپ کیا دیکھ رہے ہیں اب پاکستان کو، کب تک یہ الیکشنز انشاءاللہ تعالیٰ ہوتے ہوئے؟ لیکن ون لاسٹ کوشچن یہ بھی ایڈ اپ کر لیجئے کہ کیا تمام پارٹیز کو لیول پلینگ فیلڈ دی جا رہی ہے، سوائے ایک کے ہاتھ پیر باندھ کے ان کو کہا جا رہا ہے کہ ہن بھج کے وکھا؟ پہلے تو یہ آپ کا جو ہے نا یہ بات ہی غلط ہے کہ سوائے ایک پارٹی کے، پارٹی موجود ہے سوائے ان کے کہ جنہوں نے جرم کیا ہے. یہ بات کریں کہ
سوائے جنہوں نے 9 مئی کا واقعہ کیا ہے، سوائے ان لوگوں کے ان کے فیصلے کروا دیں، ابھی فیصلے جلدی کر دیں کہ اگر انہوں نے جرم نہیں کیا تو ان کو بالکل بری ہونا چاہیے، وہ بری ہے۔ تو پھر آپ کیسے کہیں گے پھر آپ کیسے کہیں گے کہ ان کو جو ہے نا ہاتھ پاؤں باندھ کے کیا گیا؟ ایک نے جرم کیا، میں نے اگر قتل کیا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ اگر کیا ہوا ہے سزا ملنی چاہیے سر۔ 9 مئی کا واقعہ جو ہے وہ ہمارے اوپر ڈائریکٹ اٹیک ہے، وہ قابل مذمت ہے، قابل نفرت ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہم لازمی اس بات کو مانتے ہیں کہ جو ہمارے سروں کا تاج ہے ان کے لیے یہ رویہ اختیار کرنا قابل مذمت ہے۔ پھر اگلا سوال کرنا بھی جو ہے نا وہ بنتا نہیں، لیکن آپ اگلے سوال کو اسکپ کرنا چاہ رہے ہیں، چلیں ٹھیک ہے، اٹس اوکے، کوئی ایشو نہیں۔ ناظرین، آپ کے سارے معاملات آپ کے سامنے ہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ اللہ پاک ہمارے وطن عزیز کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ رائے عمر فاروق کو اجازت دیجیے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔